अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। पाकिस्तान के सुराग रिसा इदारों में इंतहाई मजबूत इदारा इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस है, जो कि हरूफ आम में ISI कहलाती है। आलमी शोहरत रखने वाले इस इदारे का काम दुश्मन की चालों, खुफिया साजिशों, मुल्क को पेश आने वाली मुश्किलात को कबल अज़ वक्त बेनकाब करके मुल्क को बिलवास्ता तौर पर तहफ़्फ़ुज़ करना है। जबकि अफवाज पाकिस्तान के दीगर ज़िले इदारों में मिलिट्री इंटेलिजेंस MI, नेवल इंटेलिजेंस NI और एयर इंटेलिजेंस AI शामिल हैं। MI, NI और AI तीनों सिर्फ अपनी अपनी हद तक खुफिया मालूमात हासिल करती हैं, जबकि ISI का दायराकार वसी है, क्योंकि ये दुश्मन के नुकसानदेह इरादों में सीसा फैलाई हुई दीवार का किरदार अदा करती है। इसी वजह से ये दुश्मनाने पाकिस्तान को हर वक्त खटकती है। और ख़वातीन हज़रात, ISI वो तंजीम है जिन्होंने कम वसाइल होने के बावजूद दुनिया में अपने मार के सर अंजाम दिए हैं। बल्कि ये कहना ज्यादा मुनासिब होगा कि ISI के कई कारनामे ऐसे हैं जो दुनिया में कई बड़ी से बड़ी फौजें भी नहीं कर सकी। हम अपने तमाम नाज़रीन सामीन को खुशामदीद कहते हैं और अपनी आज की इस वीडियो में हम आपको ISI का एक ऐसा ही वाक़या बता रहे हैं कि जब ISI के एजेंट्स ने लड़कियों का रूप धार कर इंडिया के फौजियों से उनकी खुफिया तंजीबात और फौज की नक्ल हरकत और उनकी पोजीशंस के बारे में मालूमात हासिल की और उनके तमाम मंसूबे निस्तो नाबूद कर दिए। कहते हैं कि तारीफ वो होती है जो आपका दुश्मन खुद करे। ISI इस खुफिया और कामयाब मिशन की मुतारिफ खुद इंडियन इंटेलिजेंस सर्विसेज भी हैं और ये सनसनीखेज और लहू को गरमा देने वाले ऑपरेशंस की तफसीलात आप तक जरूर पहुंचाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारी वीडियो पहली दफा देख रहे हैं तो रेड बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर बन जाइए, ताकि हमारे आने वाली चैनल की तमाम वीडियोस आप तक बिला आसानी मौसूल होती रहें। दोस्तों, जैसे कि वीडियो की शुरुआत में हमने आपको बताया कि ISI का काम ही बैरून मुल्क पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों पर नजर रखना है और साथ ही साथ बाज दफा ISI चंद कदम आगे बढ़ती है और उन साजिशों में और खुफिया मंसूबों में नजर डालती है जो अभी तक दुश्मन के दिमाग में होते हैं। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल इंडियन इलाके राजस्थान में वाक़ शहर जैसलमेर में देखने को आई मेरे दोस्तों, जिसमें 50 के करीब इंडियन ऑफिसर्स और जवान जो इंडियन इंटेलिजेंस के उन्हें इस बिना पर वॉच लिस्ट पर रखा गया है, क्योंकि वो ISI के सोशल मीडिया ऑपरेटिव्स के थ्रू बेवकूफ बन गए हैं और पाकिस्तान के इन सोशल मीडिया एजेंट्स ने लड़की का रूप धार कर न सिर्फ इन अफसरों और जवानों से खुफिया मालूमात दी, बल्कि इस इलाके में इंडियन आर्मी की पोजीशंस और उनकी खुफिया मंसूबात का भी पता लगाया है। चंद दिन पहले इंडियन अखबार इंडियन टाइम्स में इंटेलिजेंस के एडिशनल DG हमेश मिश्रा ने एतराफ किया है कि सोमबर सिंह, जिसका ताल्लुक हरियाणा से था और वो इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर पर पोस्टेड था, उसकी फेसबुक पर दोस्ती अनीका चोपड़ा नामी एक खूबसूरत लड़की से हुई, जो कि हकीकत में पाकिस्तानी ISI एजेंट था। ISI एजेंट ने लड़की का रूप धार कर अनीका चोपड़ा बनकर सोमबर सिंह के साथ दोस्ती निभाई और फिर उसके साथ मैसेजेस का सिलसिला शुरू किया। उसके बाद कुछ एक्सक्लूसिव फोटोग्राफ्स भी भेजी गई हैं। हमेश मिश्रा ने माना है कि सोमबर सिंह को पाकिस्तान ISI ऑपरेटिव्स की तरफ से प्रोफेशनल तरीके से ट्रैप किया गया है और सोमबर सिंह के अकाउंट में उसको जरूरत पड़ने पर कुछ पैसे भी भिजवाए गए हैं और इस तरह इस इंडियन आर्मी ऑफिसर का एतमाद हासिल किया गया है। और कुछ अरसे बाद सोमबर सिंह से पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर पर इंडियन फौज को कुछ खुफिया तंजीबात, इनकी खुफिया नक्ल हरकत और इनके कुछ मजीद प्लान्स के बारे में मालूमात हासिल की गई है। और जब इंडिया की तरफ से इस खुफिया मंसूबाबंदी पर अमल करने का वक्त आया तो उन्होंने पाकिस्तान का जवाबी वार देखकर ये अंदाजा लगाया कि पाकिस्तान को ये मंसूबात पहले ही पता थी। इसके बाद इंडियन आर्मी ऑफिसर बहुत हैरान हो गए और फिर इंक्वायरी का बाकायदा आगाज किया गया कि पाकिस्तान के हाथ ये खुफिया मालूमात कैसे लगी। आहिस्ता आहिस्ता ये खुफिया बात खुली कि टर्की इंडियन ऑफिसर्स पाकिस्तान ISI ऑफिसर्स के हाथों बेवकूफ बनते रहे हैं, जो उनको फेसबुक पर लड़कियों के नाम से फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं और फिर चैट के थ्रू ट्रैप किया जाता है। उसके बाद और फिर उनसे तमाम मालूमात निकलवाई जाती हैं। इस हकीकत का इतराफ कुछ दिन कबल इंडियन आर्मी चीफ ने इंडियन आर्मीज डे पर किया था कि इंडिया को पाकिस्तान की तरफ से 5th जनरेशन वॉर का सामना है। इंडियन ऑफिसर्स पाकिस्तान के ISI ऑपरेटिव्स के हाथों बेवकूफ बनते जा रहे हैं। उन्होंने इंडियन ऑफिसर्स की बेवकूफी पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मैंने इन्हें कई बार समझाया है कि उनमें ऐसा क्या है कि फिल्म स्टार्स उनके पीछे सब कुछ छोड़कर फेसबुक पे इनके रिक्वेस्ट भेजेंगी और इनसे बातचीत करेंगी, मगर बेशबहा वार्निंग्स देने के बावजूद इंडियन आर्मी ऑफिसर्स बाज नहीं आते और पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी ISI के सोशल मीडिया ऑपरेटिव्स के हाथों बेवकूफ बनते रहते हैं और उन तक अपनी खुफिया मालूमात पहुंचाते रहते हैं। जनरल रवाब ने अपने ऑफिसर्स को खबरदार किया और वो सोशल मीडिया पर जिन्हें दीपिका, आलिया और अनुष्का समझकर चैट फरमाते हैं, हो सकता है कि कोई मोटी तोंद और बड़ी मूंछों वाला पाकिस्तानी ISI ऑपरेटिव कंप्यूटर के पीछे बैठा हो
اور چیٹ کر رہا ہو۔ دوستو آپ نے دیکھا ہوگا کہ آرمی منصوبہ ساز جو پاکستان کے خلاف منصوبے بناتے رہتے ہیں، ان کے اور پاکستان کے ذہین ترین دماغوں کے درمیان کیسے جنگ جاری ہے اور پاکستانی آرمی کم ترین وسائل ہونے کے باوجود کیسے ان پر بھاری پڑتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ISI جیسے ادارے کے خاتمے یا اس کی سرگرمیوں کو محدود کرنے کے لیے یہود و ہنود امریکہ کی مدد سے سرگرم عمل ہے۔ دشمن جانتا ہے کہ ISI اور افواج پاکستان کو دیوار کے ساتھ لگا کر ہی وہ پاکستان کے جوہری اثاثوں پر وہ رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی لیے ان دونوں اداروں کے خلاف نہ صرف زہر اگلا جاتا ہے بلکہ سازشوں کے جال بھی بنے جاتے ہیں۔ دوستو بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ امریکہ اور یہود و ہنود مسلمانوں کے جس فعل کی مخالفت کریں تو اسے عین مسلمانوں اور اسلام کے حق میں سمجھا جائے۔ خواتین و حضرات، امریکہ، انڈیا، اسرائیل اور افغانستان جیسے ISI اور پاکستان کے فوج کے خلاف پروپیگنڈا مہم چلا رہے ہیں تو اس کی روشنی میں فوج اور ISI کا کردار عین مسلمانوں کے حق میں محسوس ہوتا ہے۔ یاد رکھیے کہ ISI کی مثال ایک راز کی سی ہے کہ کسی بھی ملک کی انٹیلیجنس ادارے اپنے ملکوں کے لیے راز ہی کی حیثیت رکھتے ہیں، اور راز اس وقت تک راز رہتا ہے جب تک وہ پردے میں قید رہے۔ جس دن وہ پردہ اٹھ جائے گا تو وہ سیکرٹ نہیں رہتا، راز نہیں رہتا۔ ISI بھی ایک سیکرٹ ویپن ہے جسے سویلین کنٹرول میں لانے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور سویلین کنٹرول میں لانے کا مقصد اسی راز میں سے پردہ اٹھانا ہے کہ ISI کس طرح کن کن طریقوں سے پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کو پرکھتی ہے اور دشمن کی ہر راز کو بے نقاب کر کے اسے منہ توڑ جواب دیتی ہے۔ یاد رکھیے کہ ISI کو جس دن سویلینز کنٹرول میں لے آیا گیا، اور اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، اور جس دن ایسا ہو گیا اس دن نہ یہ ادارہ رہے گا اور نہ ہی عالم اسلام کی نمائندگی کرنے والا ملک پاکستان دنیا کے نقشے پر موجود ہوگا۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو۔ ہماری پاکستان آرمی بہت سٹرونگ ہے۔ پاکستان ISI ہماری ہر وقت سرحدوں پر حفاظت کرتی ہے، اور ہماری جانیں جو ان کی حفاظت میں ہیں وہ اس کو طریقے سے بھرپور اپنی ڈیوٹیز دیتے ہوئے سر انجام دیتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ پاکستان دنیا کی کئی خفیہ ایجنسیوں کے خلاف تنہا جہاد کر رہی ہے، اور یہ ہماری وہ تنظیم ہے جو کہ کم ترین وسائل ہونے کے باوجود دنیا میں کئی یاد رکھنے والے مار کے سر انجام دیے ہیں۔ میرے دوستو، یہ پاکستان کی تنظیم ISI ہی تھی جس نے اس وقت کی سپر پاور سوویت کو افغانستان سے بھاگ نکلنے پر مجبور کیا تھا۔ یہ صرف ISI ہی ہے جو نہ صرف بارڈر کے اس پار بلکہ بارڈر کے اندر بھی، یعنی ملک کے اندر ہونے والی خفیہ سازشوں کو پکڑتی ہے اور وقت سے پہلے ہی تمام سازشوں کو ناکام بنا دیتی ہے۔ اس کی ایک واضح مثال انڈین ایجنٹ کلبھوشن کو ٹریپ کر کے بلوچستان میں بلوا کر پکڑنا بھی ہے، اور بھارتی خفیہ ایجنسی راک کے سابق چیف AS دولت نے یہ اعتراف کیا ہے کہ ISI نے بہت بہترین انداز میں، پروفیشنل انداز میں انڈین کی چال کو ناکام بنایا تھا۔ تو میرے دوستو، ہماری ISI اور ہماری پاکستان کی جو آرمی ہے وہ بہت ہی تیز ہے، اور ہمیں دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ہمارے ملک، ہماری قوم، ہمارے لوگوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ اگرچہ ایک دنیا پاکستان کے جوہری اثاثوں کے خلاف ہے اور پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو تباہ کرنے کی کاوش میں لگی رہتی ہے، میرے دوستو یہ ISI ہی ہے جس نے دنیا کی مختلف ایجنسیوں کے ناپاک ہاتھوں کو اپنے ایٹمی اثاثوں تک جانے سے روک رکھا ہے۔ ایک بار جب اسرائیلی ایجنسی موساد نے راک کے ساتھ مل کر مقبوضہ کشمیر سے اپنے جہاز اڑا کر پاکستان کے ایٹمی مرکز کو ٹارگٹ کر کے بمباری کا منصوبہ بنایا تھا، تو ان کے جہازوں کی اڑان بھرنے سے پہلے ہی پاکستان نے اسرائیل سے رابطہ کیا اور انہیں خبردار کیا کہ اگر آپ نے کوئی ایسی حرکت کی تو اسرائیل کو ہم نقشے سے ہی مٹا ڈالیں گے۔ دوستو، ISI نے اپنے قیام سے لے کر اب تک کئی مارکوں میں اپنا لوہا منوایا ہے۔ ISI کو دنیا کی سب سے عمدہ انٹیلیجنس کا خطاب بھی حاصل ہے۔ سب سے کم وسائل رکھنے کے باوجود بھی اپنا لوہا منوانے والی یہ ISI ہی ہے جو ہر وقت دشمنوں کا منہ توڑ جواب دیتی ہے۔ میرے دوستو، اس کے ایجنٹس کی بات کی جائے تو ایجنٹس کا کوئی صحیح فگر نہیں ہے، لیکن کہا جاتا ہے کہ اس کے پاس 10,000 سے زیادہ ایجنٹس ہیں جو دنیا کی مختلف ایجنسیوں کے ساتھ کام کر کے پاکستان کی حفاظت کے لیے کام کر رہے ہیں اور ان کی انفارمیشن پاکستان کو دیتے ہیں۔ میرے دوستو، یہاں پر میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں اور آپ سے ایک آخر میں گزارش بھی کرنا چاہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کر لیجئے تاکہ آنے والی جو وقتاً فوقتاً ویڈیوز ہیں وہ آپ تک موصول ہوتی رہیں۔ میرے دوستو، اس کے اختتام پر میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اس ویڈیو سے متعلق کوئی اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے اور تجویز کا ضرور اظہار کریے، کیونکہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ آنے والے وقت میں کیسی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ میرے دوستو، اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب اور اپنی فیملی کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا، اور آخر میں کمنٹ میں ضرور یاد رکھیے گا کہ پاکستان ISI زندہ باد اور پاکستان آرمی زندہ باد لکھ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، اور اپنے مسلمان اور پاکستانی ہونے کا ثبوت ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔